अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मदीहा राना और मैं हूँ एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, यानी कि उर्दू में इसको माहिर नफ्सियात कहते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं OCD के बारे में आप लोगों को अवेयर करूंगी और इसकी अवेयरनेस के लिए आज हम लोग रिकवरी हाउस में आए हैं और डॉक्टर उस्मा अमरीन जो है वो हम लोगों को OCD के बारे में कुछ बताएंगी। तो दोस्तों, डॉक्टर उस्मा अमरीन के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। डॉक्टर उस्मा अमरीन कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट हैं और इसके अलावा द रिकवरी हाउस जहाँ पे हम लोग बैठे हुए हैं, यहाँ पे मेडिकल डायरेक्टर हैं। पाकिस्तान एसोसिएशन फॉर मेंटल हेल्थ से पिछले 25 साल से वाबस्ता हैं। USA से तालीम हासिल करके आई हैं और पिछले 1998 से यहीं पे पाकिस्तान कराची में ही प्रैक्टिस कर रही हैं एंड वन ऑफ द बेस्ट कंसल्टेंट साइकियाट्रिस्ट और बहुत ही कॉम्पिटेंट हैं। तो सबसे पहले तो मैं मैडम की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें टाइम दिया है और आज हम लोग OCD के बारे में बात करते हैं। अच्छा, तो मैडम आज आप हमें OCD के बारे में बताएं, हमारी आवाम को एजुकेट करें, अवेयर करें कि OCD है क्या। जी, थैंक यू मदिया। OCD मुखाफफ है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर का। उसको हम उर्दू में अक्सर वहम की बीमारी भी कहते हैं। बेसिकली इसमें ये होता है कि अक्सर कोई एक सोच होती है जो इंसान के जहन में आके अटक जाती है और इंसान समझ भी रहा होता है कि ये सोच जो है उसके लिए नापसंदीदा है, लेकिन वो उसको अपनी सोच को निकाल नहीं पा रहा होता है जहन से, और फिर उसको जहन से निकालने के लिए वो मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करते हैं। तो जो सोच होती है अटकने वाली सोच, उसको हम ऑब्सेशन कहते हैं, और उसको निकालने के लिए जो मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करते हैं इंसान, वो हम उनको कंपल्शंस कहते हैं। जो सबसे कॉमन हमारे यहाँ OCD के सिम्टम्स हैं वो पाकी नापाकी के हवाले से या जरासीम के हवाले से होते हैं कि इंसान के जहन में ये बात आ जाती है कि वो पाक नहीं है किसी तरह से, या उसने अगर हाथ धोए हैं तो वो सही तरह से नहीं धुले हैं, तो वो फिर बार बार हाथ धोने लगता है और लेकिन उसको फिर भी इत्मीनान नहीं होता है, तो वो करता रहता है और वक्त के साथ ये चीज़ और बढ़ती चली जाती है। इसके अलावा और भी तरह की सोचें हो सकती हैं, किसी भी तरह के बुरे ख्यालात हो सकते हैं जो जहन में अटक जाते हैं और इंसान समझ रहा होता है कि ये ख्यालात मुनासिब नहीं है, वो सोचना नहीं चाहता इस तरह से, लेकिन फिर भी वो सोचें उसके जहन में अटकी रहती हैं। अच्छा मैडम, आप प्लीज OCD के सिम्टम्स के बारे में बताएं मुझे। जी, OCD के सिम्टम्स किसी भी उम्र में हो सकते हैं, बच्चों में भी हो सकते हैं, और ज़्यादातर जो जैसे मैंने बताया कि हाथ धोने या सफाई के बारे में होता है, तो लोग अक्सर जो हमें पता चलता है, जहाँ से क्लू मिलती है, वो ये कि बाथरूम में बहुत ज़्यादा टाइम लगा रहे हैं, चाहे वो हाथ धोने जा रहे हैं या वज़ू करने जा रहे हैं या नहाने जा रहे हैं, उसमें या टॉयलेट इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको इत्मीनान नहीं होता है सफाई का या पाकी का, और वो बार बार करते रहते हैं। पानी बहुत ज़्यादा बहता है, तो अक्सर घर वाले ये नोटिस करते हैं कि वो बाथरूम में बहुत ज़्यादा टाइम लगा रहे हैं। जाहिर है इस तरह टाइम ज़ाया होता है और उसकी वजह से दूसरी चीज़ों के लिए टाइम नहीं निकल पाता है, तो बाकी और जो ज़िंदगी के रूटीन है वो अक्सर निगलेक्ट हो रहा होता है। तो अगर कोई किसी को जॉब पे जाना है तो वो रोज़ लेट हो रहे होते हैं। बाज़ दफ़ा पाकी नापाकी के डर का इत्मीनान ना होने की वजह से लोग जो नमाज के पाबंद होते हैं वो नमाज पढ़ना छोड़ देते हैं। उनको सारा वक्त सिर्फ यही फिक्र रहती है कि कहीं से वो नापाक ना हो जाए। तो इस तरह के अगर किसी के बिहेवियर में इसी तरह से अगर कोई और सोच जहन में अटक जाती है, बाज़ दफ़ा सिर्फ सोच की हद तक होता है, हमें कोई अमल नहीं नज़र आता है, यानी कि सिर्फ ऑब्सेशंस होती हैं और कंपल्शंस नहीं होती हैं, लेकिन वो शख्स हमें नज़र आता है कि बहुत ज़्यादा परेशान है, कुछ सोचता रहता है सारा वक्त और अपने जो नॉर्मल रूटीन है उसके ऊपर ध्यान नहीं दे पाता है। तो ऐसे में भी हमें यकीनन इस चीज़ को पूछना चाहिए उनसे कि वो अगर किसी चीज़ के बारे में परेशान है
انہیں کوئی سوچیں پریشانی والی سوچیں آ رہی ہیں, اگر وہ اس چیز سے اگری کرتے ہیں کہ ایسا کچھ ہے, تو جتنے جلدی کنسلٹیشن ہو جائے اتنی جلدی اس کا علاج ہو سکتا ہے, اور جتنا اس کو لمبا چھوڑا جاتا ہے اس کی شدت بڑھتی چلی جاتی ہے اور اس کا علاج بھی مشکل ہو جاتا ہے. اچھا میڈم, میں نے بہت سارا دیکھا ہے کہ کئی دفعہ اس کا یہ وراثت میں ہے, او سی ڈی وراثت میں جینیٹک فیکٹر ہے, تو اگر ہے تو وہ کیسے ہوتا ہے؟ اور میڈم پلیز لوگوں کو یہ بھی بتائیں کہ کچھ جن کے پیرنٹس ہوتے ہیں جن میں او سی ڈی کے سمٹمس ہوتے ہیں اور اس کے بعد اپنا ان کا بھی بیبی ہوتا ہے اور ان کا بھی سارا ایک فیملی کا نظام چلتا ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان لوگوں کو کس چیز کے بارے میں اویئر ہونا چاہیے, کیونکہ ان کے اندر سمٹمس تو ہیں او سی ڈی کے اور آپ ایک پوری فیملی کو سسٹین کرنے لگے؟ دیکھیے اس میں جو ہے وہ دو ایسپیکٹس آ جاتے ہیں. ایک تو یہ کہ یہ اکثر جینیٹک ہوتا ہے, یعنی موروثی, ایک خاندان میں آپ کو زیادہ لوگ ملتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی یہ دیکھا گیا ہے کہ بعض اگر فیملی میں نہیں ہے لیکن یہ پیدائشی طور پہ دماغ کا کوئی حصہ ہوتا ہے جو کہ جس کی شاید ڈیولپمنٹ نارمل نہیں ہوتی ہے اور وہ آگے چل کے او سی ڈی کی شکل اختیار کرتا ہے. لیکن ساتھ ہی یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر گھر میں اگر ایک بچہ ہے اور وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کی ماں او سی ڈی کے ریچولز کر رہی ہے, کیونکہ وہ پھر بہت ریچولائزڈ ہو جاتا ہے بیہیویئر, تو وہ بچہ اس کو تو ایک تو جینیٹیکلی اس کا جو ہے اس کو موروثی طور پہ وہ ملی ہے بیماری. ضروری نہیں ہے کہ سب بچوں میں ہو, لیکن جب بچہ اپنی ماں کو وہ کمپلشنز کرتے ہوئے وہ عمل دہراتے ہوئے دیکھتا ہے تو بعض دفعہ وہی عمل وہ بھی کرنے لگ جاتا ہے. تو جینیٹکس کے ساتھ لرننگ جو ہے وہ بھی ہمیں اس کو بھی دھیان رکھنا چاہیے. اس لیے بہت اہم ہے کہ ماں جو ہے اس کا علاج ضرور ہو ایسے میں, تاکہ بچے کو کم از کم جو بیہیویئرل ایسپیکٹ ہے یا جو لرننگ والا ایسپیکٹ ہے اس سے پروٹیکٹ کیا جا سکے. اچھا میڈم پلیز آپ او سی ڈی کا سب سے افیکٹو ٹریٹمنٹ, آپ کو کیا لگتا ہے کہ سب سے افیکٹو ٹریٹمنٹ کیا ہے او سی ڈی کا, تاکہ ہمارے آنے والے سائیکیٹرسٹ اسٹوڈنٹس, آنے والے ڈاکٹرس بھی ایجوکیٹ ہوں اور ہماری عوام بھی ایجوکیٹ ہوں کہ سب سے افیکٹو ٹریٹمنٹ کیا ہے او سی ڈی؟ او سی ڈی کی ٹریٹمنٹ میں دو چیزیں ہوتی ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہیں, میڈیکیشن اور سائیکو تھراپی. سو میڈیکیشن یعنی ادویات, کچھ خاص دوائیں ہوتی ہیں او سی ڈی کے ٹریٹمنٹ کے لیے جو کہ بہت افیکٹو ہوتی ہیں, اور جب او سی ڈی کافی شدید ہو جائے یا پرانا ہو جائے یا اس سے زندگی کے معمولات پہ بہت زیادہ اثر پڑ رہا ہو تو ایسے میں ہمیں دوائیں دینی پڑتی ہیں. لیکن ساتھ ہی جو دوسرا ایسپیکٹ ہے ٹریٹمنٹ کا وہ ہے سائیکو تھراپی, یعنی کہ بات چیت کے ذریعے علاج. اس میں سائیکو تھراپی میں کچھ خاص طرح کی تھراپیز ہوتی ہیں, بیہیویئر تھراپی ہوتی ہے یا کوگنیٹو بیہیویئرل تھراپی ہوتی ہے, CBT. یہ خاص طور پہ او سی ڈی کے لیے ان کو ماڈیفائی کیا گیا ہے اور یہ بہت افیکٹو تھراپیز ہوتی ہیں. تو اگر ہلکا پھلکا او سی ڈی ہے, صرف ابھی بیماری ابھی شروع ہوئی ہے, تو وہ صرف تھراپی سے بھی کنٹرول کی جا سکتی ہے. لیکن جیسے جیسے سیویرٹی بڑھتی جاتی ہے, کیونکہ تھراپی کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ انسان کو اپنی سوچوں سے کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے خود سے, تو جب شدت زیادہ ہو جاتی ہے تو یہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے انسان کے لیے. ایسے میں پھر ہم کمبینیشن ایڈوائز کرتے ہیں کہ جی آپ دوا بھی لیں اور تھراپی بھی کروائیں. تھینک یو سو مچ میڈم, آپ نے بہت اچھے طریقے سے ہمارے لوگوں کو, ہماری عوام کو ایجوکیٹ کیا اور کو بتائیں. تو دوستوں یہاں پہ تھوڑا سا میں یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ او سی ڈی کا جو ٹیسٹ بھی ہوتی ہے جس کا کہ سائیکالوجسٹ کرتے ہیں, تو کہ میں بھی اپنے خیال میں سائیکالوجسٹ کرتی ہوں. جیسے ایک وائی باکس کا ٹیسٹ ہوتا ہے, اس میں ہر سیشن کے اوپر بات ہوتی ہے اور اس کے سمٹمس کے بارے میں لکھا گیا ہوتا ہے اور اس کی نمبرنگ ہوتی ہے جو کہ آپ کو اپنی اسکرین پہ نظر آئے. تو اس نمبرنگ کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے بعد کی سیویرٹی کے بارے میں بہت اچھے سے معلوم ہو جاتی ہے کہ یہ مائلڈ ہے یا زیادہ شوگر کا شکار ہے. اس کو تھوڑا سا تھراپی کے بارے میں جیسا میڈم نے بھی کہا ہے کہ بہت افیکٹو تھراپی اور بھی تھراپی ہوتی ہے, جیسے ون آف دا بیسٹ تھراپی جو ہے وہ CBT ہے, کیونکہ اور CBT جو ہے تھراپی جا کے کور بلیفس کے اوپر کام کرتی ہے اور کور بلیف سے ہمارے تھاٹس اور اس کے علاوہ ہماری میوزک اور اس کے ایکشنز میں آتے ہیں.
उन्हीं कोर बिलीफ्स के ऊपर थेरेपी जब काम करती है, थॉट के ऊपर काम करती है, तो आपके जो आपकी फीलिंग्स और इमोशंस के ऊपर भी काम करते हैं, तो धीरे धीरे आपके एक्शंस इम्प्रूव होना शुरू हो जाती है। यानी वो वाली कंपल्शंस बार बार नहीं आती है। एटलीस्ट अगर आपको आती है सोचिए तो आप उन चीज़ों को बड़े अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं। ये मेरी बुक की स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है, जिसके अंदर मैंने दिखाया कि कोर बिलीफ्स हैं, फिर थॉट्स हैं, फिर फीलिंग्स हैं और फिर एक्शन। तो यहाँ पे देखा जाए कि थॉट्स की थॉट की पॉजिटिव सोचती है जो इस वीक पे अंकार रहते हैं। ये हमारी फिर बहुत इफेक्टिव एक्सरसाइज जो यूनानी की एक्सरसाइज चलती है। और इसके अलावा इस तरह आपके लिए धीरे एक्शंस के लिए फिर करना चाहिए। और यहाँ पे मैं आपके लिए सलाह बताऊंगी कि विद एक्सपोजर रिस्पॉन्स प्रिवेंशन होता है, वो भी एक बड़ी इफेक्टिव स्ट्रेटजी है जो सीधीसी भी अपडेट जब आप ये अप्लाई करते हैं टीम से आपके क्लाइंट्स को बड़ा फायदा। आज के लिए बस इतना ही, फिर हम लोग अभी भी नहीं। थैंक यू सर।